अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ज़हीर अब्बास चुगताई आप लोगों को अपने चैनल वर्ल्ड ऑफ लॉ के ऊपर खुशामदीद कहता है। मैंने कल फ़ैसला सुना भी, जो कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट सुप्रीम कोर्ट के 2023 के ऊपर कल फ़ैसला जो है वो सुनाया गया। लेकिन उसकी मैं इस वीडियो में बात करना चाहता हूँ कि वो फ़ैसला सुनाने से पहले जो प्रोसीडिंग्स हुई हैं ड्यूरिंग द आर्गूमेंट्स ऑफ द अटॉर्नी जनरल, कुछ चीज़ें बड़ी तल्ख़ हुई, जिसके अंदर के जैसे तारिक मसूद साहब जो हैं वो वकीलों के ऊपर बरस पड़े और उन्होंने जो स्टेटमेंट दी उससे कई हद तक मुझे इख्तलाफ भी है और कई हद तक उससे मुझे खुश भी हुआ। चलें, देर आए दुरुस्त आए कि हमारे जस्टिस साहिबान को इस बात का अदराक हुआ कि इस मुल्क में फ़ौजी डिक्टेटर्स जो हैं वो हमेशा तबाह करते रहे हैं। लेकिन वो भी हमारे जज थे जो चुप रह गए, और वो भी जज थे जो उनके साथ खड़े रहे, और बहुत सारे अभी भी जजेस हैं जो फ़ौजी डिक्टेटर्स की साथ किस तरह अटैच हैं और किस तरह पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ भी अटैच हैं। अब मुझे इस बात से कोई ज़्यादा इख्तलाफ तो नहीं है, लेकिन जस्टिस तारिक मसूद साहब को ये भी कहना चाहिए था कि अभी भी चलें, जस्टिस साहिबान जो हैं वो डिक्टेटर्स को चुप रहे हैं या उनके इक़दामात को करते रहे हैं, लेकिन 2007 की जो एक तहरीक चली थी उसको तो शायद भूल गए कि उसके अंदर कौन डिक्टेटर के खिलाफ खड़ा हुआ था, और 3 नवंबर की जो इमरजेंसी लगी थी उसको इल्लीगल और अनकॉन्स्टिट्यूशन किसने डिक्लेयर किया था, वो भी जजेस साहिबान ने ही किया था। उससे पहले मलिक क़य्यूम महरूम साहब क्या करते रहे और क्या नहीं करते रहे, उससे पहले भी प्रिंसिपल ऑफ नेसेसिटी को किस तरह इस्तेमाल किया गया। लेकिन आया आप लोगों ने दौरान बहस जो है वो जितने भी साहिबान जजेस साहिबान को जो वकीलों के साथ बहस और तू-तकरार होती रही है, और कभी कोई कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहा था तो उसको नहीं करने दी गई, कभी कोई आर्गूमेंट्स को भी लेके आना चाहता था, कोई अगर ऑप्टेड डिक्टा की बात कर रहा है, किसी और मुल्क की साइटेशन डिक्लेयर अगर मेंशन करना चाहता है या अपने मुल्क की ही साइटेशन करना चाह रहा था, तो तब भी क्या किया गया। आवाज़ को किस तरह बुलंद करने से रोका जाता है, कौन रोकता है, ये भी हमारे जस्टिस साहिबान को मेरा ख़्याल है अच्छे से अंदाज़ा होगा। लेकिन अच्छी बात है कि जस्टिस तारिक मसूद साहब ने ये बात कही ओपन कोर्ट के अंदर कि खुदारा बस करें और इस पाकिस्तान के मुस्तकबिल का सोचें और पाकिस्तान के मुस्तकबिल का सोचें, ताकि आने वाले मुस्तकबिल में पाकिस्तान के अंदर वो चीज़ें ना हों जो पहले होती रही हैं। वो जजेस ने की, वो हमारे आर्मर्स ने की, वो फ़ौजियों की तरफ से हुई या वो हमारे सियासतदानों की तरफ से हुई, लेकिन सियासतदानों पे कोई बात नहीं करना चाहता, क्योंकि सियासतदानों को हमेशा मज़लूम ठहराया गया है, क्योंकि वो सियासतदान ही हैं जिन्होंने अपॉइंटमेंट्स करनी होती हैं, वो सियासतदान ही हैं जिन्होंने किसको फ़ेवर करना होता है, किसको नहीं। अभी तक हम आमिर के खिलाफ बात कर लेते हैं, जजेस के खिलाफ बात कर लेते हैं, सियासतदानों के खिलाफ भी बात होती है, लेकिन ड्राइव्स के अंदर होती है। जब कोर्ट्स के अंदर बात होती है, तो अगर कोई सियासतदान को कोई फ़ेवर कर दे, जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने इमरान खान को देख के कहा कि मुझे आपको देख के खुशी हुई है, तो तब कुछ लोग बरस पड़े। और अब इस एक्ट के अंदर भी किसको फ़ेवर की जा रही थी, जो 7 की डिसेंडिंग नोट में 7 जस्टिस साहिबान हैं, वो किसको फ़ेवर कर रहे थे, किस पार्टी के हेड को फ़ेवर कर रहे थे, किस पार्टी के लिए ये एक्ट बनाया गया और किस पार्टी को ये फ़ेवर करना चाह रहे थे। तो यहाँ पर मैं अगर बात करूँगा तो फिर कई लोगों को ये बात जो है नागुज़ीर गुज़रेगी कि जी ठीक है, कोई बात नहीं, सियासतदान जो हैं वो उनको भी हक़ देना चाहिए, उनको भी जो है वो सियासत करने का हक़ होना चाहिए। लेकिन सियासतदान फिर कल को इन्हीं जजेस के खिलाफ भी खड़े होते हैं और इन्हीं जजेस के खिलाफ बातें भी करते हैं, वो आर्मी के खिलाफ भी बात करते हैं और इस मुल्क के खिलाफ भी हमेशा ऐसे इक़दामात करते रहे हैं जो कि इस मुल्क को हमेशा नुकसान पहुँचाते रहे। वो चाहे आमिर के साथ खड़े होके, वो चाहे आमिर के खिलाफ खड़े होके, लेकिन कौन है जो हक़ की आवाज़ बुलंद करता है, वो आर्मी के खिलाफ भी खड़े होते हैं, वो हमेशा जजेस ही हैं और वकील ही हैं जो खड़े होते हैं। लेकिन मेरी उम्मीद है कि चलें, ये एक्ट वाला मामला तो ख़त्म हो गया। देखते हैं कि आगे आने वाले क्या चीज़ होंगी, और मेरे बड़े ही मोतबर इज़्ज़त माब और प्यारे जस्टिस साहिबान जिन्होंने कि ये अब मामले को जो है वो मुल्क को वाक़ई फ़ौज
اس معاملے میں نہیں آنے دیا یا نہیں آنے دیا، یہ فیصلہ فوج نے کروایا ہے کہ نہیں کروایا ہے، یہ آنے والے دنوں میں پتہ لگے گا۔ لیکن اپیرنٹلی نظر آتا ہے کہ یہ 3 جو پوائنٹ ڈسکس کر کے اور جی پوائنٹوں کو اس معاملے کو رفع دفع کیا گیا اور اس معاملے کو ختم کیا اور ایکٹ کو اڈاپٹ کر لیا گیا اور سسٹین کر لیا گیا، اور باقی کس کے رستے بند کیے گئے اور کس کے رستے کھولے گئے، یہ آنے والے دنوں میں ساری چیزیں کھل جائیں گی۔ لیکن حقیقت کے میں دیکھیں گے کہ کیا ہمارے جسٹس صاحبان جو ہیں وہ آزاد ہیں، اور کیا حقیقت میں پاکستانی کا جو خواب ہیں وہ یہ جسٹس صاحبان پورے کریں گے۔ ہمارے کیا خواب ہیں؟ ہمارے خواب یہی ہیں پاکستانیوں کے کہ اس ملک کے اندر الیکشنز فیئر ہوں اور آنے والی حکومتوں کو ان کا چانس دیا جائے تاکہ وہ ایک حکومت چلا سکیں۔ ہمارے کوئی بھی جج جو ہے وہ کسی عامر کے ساتھ نہ مل جائے، ہمارے کوئی سیاستدان کسی عامر کے ساتھ نہ مل جائے، اور ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے اندر جو بھی چیزیں ہوتی ہیں ان کو جسٹس صاحبان کو کوئی کنٹرول نہ کرتا ہو۔ امید کی جاتی ہے کہ ایسا نہ ہی ہوگا ہمارے مستقبل کے لیے، ہمارے مستقبل میں، کیونکہ ہمارے جسٹس صاحبان نے اگر آج اوپن کورٹ میں کہنا شروع کر دیا ہے کہ اس مستقبل کا بھی پاکستان کا سوچ لیں، تو امید کرتے ہیں کہ ہمارے جسٹس صاحبان کوئی بھی فیصلے دیں گے تو وہ اب آئین کی روح سے دیں گے، اور قانون کی لا قانونیت کسی کو نہیں کرنے دیں گے، اور کسی کو بھی آئین کے اندر جو ہے وہ اپنی مرضی سے چیزوں کو کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ اور الیکشنز کا بھی اسی جسٹس صاحبان نے فیصلہ کرنا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشنز ہونے کہ نہیں ہونا، وہ بھی پٹیشنز پینڈنگ ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہماری سیولن کے ٹرائل جو ہیں وہ آرمی کورٹس میں ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے۔ پھر عمران خان صاحب کے خلاف جو کیسز بنائے گئے ہیں وہ سیاسی ہیں یا وہ ایک انتقامی ہیں، وہ کس طرح کے ہیں، وہ بھی دیکھیں گے کہ ہمارے جسٹس صاحبان کس طرح کے فیصلے کرتے ہیں۔ کہ ہمارے وہ جسٹس ڈیلے جسٹس ڈینائی کا ایک کانسیپٹ ہے کہ اگر جسٹس ڈیلے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے، اگر کسی کی فیور میں فیصلہ کرنا ہو تو جلدی بھی کر لیا جاتا ہے، اگر کسی کی اگینسٹ فیصلہ ہونے جا رہا ہے تو اس کو پھر تاخیر میں ڈالا جاتا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ کیا باقی اب ہماری فوج جو ہے اس کے لیے دروازے بند کر دیے گئے ہیں، یا ہمارے وہ ادارے جو اثر و سلوک رکھتے ہیں وہ اب جسٹس صاحبان کو جو ہے وہ ان کے اوپر پریشرائز نہیں کریں گے اور ان کو ان کی مرضی کے ساتھ فیصلے کرنے دیے جائیں گے، اور ہمارے قانون کی پاسداری کی جائے گی، آئین کی پاسداری کی جائے گی، اور اس ملک کے اندر پاکستان کے فنڈامنٹل رائٹس پروٹیکٹڈ ہیں، اور ان کی پبلک امپورٹنس کیا ہے، اور ہمارے پاکستان کے اندر کون سے ایسے قانون بنیں گے۔ نیب بھی ختم ہو گیا اور یہ ایکٹ کے اندر ریٹروسپیکٹو افیکٹ بھی ختم کر دیا گیا۔ اپیرنٹلی چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے پاکستانی کے حقوق اس کو ملے، لیکن دیکھتے ہیں کہ ہمارے ملک کی جو اعلیٰ عدلیہ ہے اگر اس کے نے ملک کا مستقبل کا سوچ لیا ہے اور وہ سوچ رہی ہے تو ہمارا مستقبل شاید روشن ہو۔ دعا ہے کہ ہمارے ملک میں سب اس ملک میں جو ہے وہ پولیٹیشنز ہیں یا آرمی ہیں، آفیشلز ہیں، یا ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، یا ہماری مقننہ ہے، یا ہماری جوڈیشری ہے، وہ اس ملک کی ترقی کے لیے اور اس ملک کی عزت کے لیے اور اس ملک کو کامیابی کے لیے اور اس ملک کے ہر پاکستانی کی کامیابی کی عزت کی عزت گزارنے کے لیے، زندگی گزارنے کے لیے وہ جو ہیں وہ ہمیشہ اپنا رول ادا کریں گے۔ لیکن میری دعا ہے کہ ہم ہر ادارہ اپنے رول میں رہ کر اپنی اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے ہر پاکستانی کی حق کا فیصلہ کرے، نہ کہ اس کے خلاف، اور اپنے حق میں چیزوں کو کرے۔ خدا را آپ لوگوں سے بھی درخواست ہے کہ پاکستان کے لیے سب لوگ دعا کریں اور مل کر پاکستان کے حقوق اور پاکستانیوں کے حقوق کے لیے اب جہاں پر آپ کو لگتا ہے کہ یہاں پر ان کا حقوق ختم کیا جا رہا ہے ان کے لیے کھڑے ہوں، آواز بلند کریں، تاکہ پاکستان ایک اچھی راہ پر گزرے اور اچھے معاملات ہوں، اور ہم لوگ بھی سر کے اٹھا کے زندگی گزار سکیں۔ کہ یہ نہیں کہ ہمیں باہر سے کوئی ڈکٹیشنز آئے یا ادھر سے ہماری پارلیمنٹ کو کوئی اپنے مفادات کے لیے استعمال کر رہا ہو، یا ہماری جوڈیشری کو، یا ہماری ایگزیکٹو کو، یا ہمارے آرمی کو۔ دعا ہے کہ پاکستان میں ہمیشہ ہی ہمیشہ پاکستان روشن رہے اور سر بلند رہے، اور اللہ تعالی ہمیشہ پاکستان کو جو ہے وہ عزت سے نوازے۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔
میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور ویڈیو پسند کریں تو اس کو شیئر بھی کیجیے گا۔ اپنے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔